अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग एक बेटे और एक बूढ़ी माँ का वाकया जानेंगे। आखिर उस बेटे ने अपनी माँ के संग ऐसा क्या सलूक किया था जो उसके पैरों में कीड़े पड़ने लगे, उसकी दर्दनाक मौत हुई। चलिए इस वाकये को सुन लेते हैं। इंशाअल्लाह इस वाकये से आपको और मुझे एक इबरत हासिल करने का मौका मिलेगा। एक दूर गांव में एक बूढ़ी औरत रहा करती थी। उसके साथ उसका एक जवान बेटा रहा करता था। उस औरत का शौहर उसके बेटे के बचपन में, यानी जब उसका बच्चा पैदा हुआ था तो कुछ दिन बाद ही उसका शौहर इस दुनिया से इंतकाल फरमा गया था। तो उस औरत के ससुराल वालों ने उसे घर से निकाल दिया, ये कहकर कि तेरा बेटा मनहूस है, पैदा होते ही मेरे बेटे को खा गया, अपने बाप को खा गया। इस तरह से उसको बेइज्जत करके घर से निकाल दिया उसके छोटे बच्चे के साथ। वो औरत ने अपने बच्चे को बड़ी ही मशक्कतों से, बड़ी ही मुश्किलों से रोडों पर ठोकर खा के, न खुद खाना ना खाकर अपने बच्चे को खाना खिलाया, कुछ पैसे जोड़कर एक छोटा सा घर बनाया और उसी घर में अपने बेटे के साथ रहने लगी। माशाल्लाह से वक्त गुजरता गया और बेटा अब जवान हो गया था, लेकिन अफसोस बेटा गलत दोस्तों की संगत में पड़ गया था। नशा, चोरी चकारी, सूदखोरी, ब्याजखोरी, जिना, सारे हराम काम, सारे गुनाह वो अपनी जिंदगी में करने लगा था। उसकी माँ ये चीज देखकर बड़ी परेशान हुआ करती। जब उसकी माँ गली मोहल्ले से निकला करती तो लोग उसे तौहीन करते, उसकी बेइज्जती करते कि चोर की माँ आ गई है, जिनाखोर की माँ आ गई है, ये इसकी माँ बड़ी गंदी है, अपने बच्चे को अच्छी परवरिश ना दे पाई। उसकी माँ को इस तरह बेइज्जत करते। उसकी माँ घर से भी ना निकलती, भूखी पड़ी रहती, खाना ना खाती, बाहर जाती तो उसे कोई खाने देता ही नहीं था, दुकानों से मार के भगा दिया करते थे। एक दफा उसका बेटा रात भर घर नहीं आया। उसकी माँ बड़ी परेशान थी, रोई जाती, अल्लाह से दुआ करती है, मेरे अल्लाह मेरे बेटे को हिदायत दे, मेरे बेटे को सलामत रखना, पता नहीं मेरे लाल ने कुछ खाया है या नहीं। एक दिन ऐसे ही गुजर गया, उसका बेटा घर नहीं आया। दूसरा दिन भी ऐसे ही गुजर गया। बेचारी माँ घर में भूखी पड़ी थी, कुछ खाने को था नहीं। 2 दिन से उसके फाके हो रहे थे। अपने बेटे का इंतजार कर दरवाजा ताकती रहती, राह तकती रहती कि मेरा बेटा अब आएगा, लेकिन अफसोस उसका बेटा नहीं आता। अगले दिन सुबह दरवाजे पर दस्तक होती है। उसकी माँ गिरती पड़ती पकड़ती हुई चौखटों को दरवाजे पर पहुंचती है। दरवाजा खोलती है तो क्या देखती है कि उसका बेटा दरवाजे पर खड़ा है। अपने बेटे को वो औरत फौरन गले लगा लेती है और कहती है कि बेटा तू कैसा है, तू कहाँ था, तुझे बिल्कुल चिंता नहीं अपनी माँ की, तूने कुछ खाया या नहीं, अंदर आ, मैं तेरे लिए खाना लेकर आती हूँ, तू था कहाँ। वो बूढ़ी माँ अपनी ममता बयान ही कर रही थी कि उसके बेटे ने कहा, क्यों परेशान होती है इतना, भूख लग रही है, खाना दे दे लाके, 2 दिन से वैसे ही नहीं था, तेरे तो कलेश ही खत्म नहीं होते, जब घर में आओ बस तकरीरें बयान करने लग जाती है, अपना दर्द बयान करने लग जाती है, मैं अभी फिर घर से चला जाऊंगा अगर तूने अपनी बकवास बंद नहीं की। ये बात सुनकर उसकी माँ के पैरों तले जमीन खिसक गई, बिजली से गिर गई कि हाय मेरा बेटा मुझसे किस तरह बात कर रहा है। लेकिन माँ थी, सब्र का दामन पकड़ा और कहने लगी, अच्छा बेटा तू चुप हो जा, मैं कुछ नहीं कहती, मैं तेरे लिए खाना लेकर आती हूँ, तू यहीं बैठ। वो जैसी किचन में जाती है तो देखती है कि खाने को तो कुछ नहीं है, मैं खुद 2 दिन से भूखी हूँ, अब मैं क्या दूं अपने बेटे को। वो अपने बेटे से जाके कहती है कि बेटा खाने को तो कुछ भी नहीं है, मैं भी देख 2 दिन से भूखी परेशान हूँ, तेरी राह तक रही थी, तू था कहाँ ये तो बता दे। कहने लगा, माँ मैं अपने दोस्तों के साथ था। ठीक है, खाना वाना है नहीं, तू मेरी किस तरह राह देखती है, मर क्यों नहीं जाती तू, मेरे ऊपर बोझ बन के बैठी पड़ी है, मुझे कुछ करने भी नहीं देती। उसकी माँ गुस्से में आ जाती है, कहती है तू क्या कह रहा है, तुझे पता है जब मैं गली मोहल्ले से निकलती हूँ तो लोग मुझे ताने मारते हैं, कहते हैं नशेड़ी की माँ आ गई है, और मैं तुझे इतना प्यार करती हूँ तो कुछ नहीं समझता। उसका बेटा कहता है तू चुप होती है या नहीं। उसकी माँ कहती है, बेटा बात चुप होने की नहीं है, बात यह है आने वाला कल तेरा खराब हो रहा है, तू कुछ नहीं सोच रहा, ये नशे में पड़ गया। उसके बेटे को गुस्सा आ गई, जलाल में आ गया। उसने अपने पैर का जूता उतारा और अपनी माँ में दे मारे, अपनी माँ में जूते ही जूते मारे, अपनी माँ के मुंह पे तमाचे तमाचे मारे, लात ही लात मारी, घुसे घुसे मारे, इतना मारा कि उसकी माँ अधमरी हो गई। बाहर खड़े लोग तमाशा देख रहे थे, करते भी क्या, कहने लगे नशेड़ी है, इसके बीच में पड़ के हमें मरना थोड़ी है। उसकी माँ पिटते पिटते कहने लगी, जा तुझे अल्लाह कभी खुश नहीं रखेगा, मैंने ख्वाहिश थी कि मेरा एक बेटा हो, लेकिन मैं ख्वाहिश करती हूँ कि तेरे जैसा बेटा किसी का ना हो।
یہ بات سن کر اس کے بیٹے کو اور غصہ آ گیا. اس نے تمام لاتے اپنی ماں کی پسلیوں میں ماری, تمام لاتے اپنی ماں کے چہرے پر مارے اور اپنی بوڑھی ماں کو اسی وقت گھر سے نکال دیا. اور جب تھک گیا تو جا کے سو گیا. جیسے سونے لگا تو کیا دیکھتا ہے, اس کے پیر میں ایک جھنجھناٹ سے درد سا ہو رہا ہے, لیکن اس نے اس درد کو اگنور مار کر وہ سو گیا. جب وہ صبح اٹھا تو اس کا پیر کا درد اتنا بڑھ گیا کہ اس کے برداشت سے باہر ہو گیا. وہ پیر کے درد میں رونے لگا. ماں تو تھی نہیں, اکیلے خود ہاسپٹل گیا اور ڈاکٹر کو بتایا کہ میرے پیر میں درد ہے. ڈاکٹروں نے ایکس رے کیا, کوئی نبض کوئی درد ہاتھ نہیں آیا. ڈاکٹر کہنے لگے ہم کس طرح تمہیں دوائی دیں, تمہارا کوئی درد کوئی نبض ہاتھ ہی نہیں لگ رہی, بتاؤ ہم کیا کریں. وہ پیر کے درد میں اتنی زور سے رونے لگا کہ ہاسپٹل کے سارے مریض پریشان ہونے لگے. ڈاکٹروں نے کہا ہم تمہیں ایک بڑے ہاسپٹل کا نام دیتے ہیں, تم وہاں جا کے اپنا چیک اپ کرو. وہ شخص بڑے ہاسپٹل گیا. جب وہاں پر اس کے پیر کی جانچ کی گئی, ان کے ہاتھ بھی کوئی نبض کوئی درد ہاتھ نہیں آیا. وہ کہنے لگا کہ کیسے بھی کرو لیکن میرے پیر کا درد غائب کر دو. وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا, چلاتا. ڈاکٹر نے کہا ٹھیک ہے, ہم تمہارے پیر کا پنجہ کاٹ دیتے ہیں جس پیر میں درد ہے. ڈاکٹروں نے سرجری کر کے اس کا پنجہ کاٹ دیا, لیکن اس کے درد میں رتی بھر آرام نہیں تھا. ڈاکٹروں نے کہا ایسا کرتے ہیں ہم تمہارا گھٹنے سے نیچے پیر کاٹ دیتے ہیں. گھٹنے سے نیچے بھی پیر کٹ گیا, لیکن اسے تب بھی آرام نہیں ملا. لیکن پھر بھی اسے کوئی آرام نہیں ملتا. اس سرجری میں اس کا جو گھر اس کی ماں نے اتنی محنت سے بنایا تھا وہ گھر بھی بک گیا. اپنی ماں کو گھر سے نکال دیا تھا. اس کی ماں روڈ پر بھیک مانگتی, بھوکی پیاسی کچھ دن زندہ رہی, پھر وہ بھی مر گئی. اب ڈاکٹروں نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے کہ تمہارا درد نہیں ہے, تم ایسے ہی مر جاؤ گے, تمہارے درد کا کوئی علاج ہی نہیں ہے. اب اس کے پیر سے اتنی شدید بدبو آنے لگی کہ کوسوں دور لوگوں تک اس کے پیر کی بدبو جاتی تھی. اس کے پیروں میں کیڑے پڑنے لگے, اس کے پیر سے باہر کیڑے آنے لگے, زمین پر کیڑے تیرنے لگے. کوئی اسے بھیک نہ دیتا تو ایسی دور سے پھینک کر دیتا. کھانا کھاتا تو روڈ پر بچا کچا جو کھانا پڑا رہتا ہے وہ کھاتا. ایک دفعہ ایک بابا جو دین اسلام کی کافی تعلیم حاصل کر رکھی تھی, وہ اس راستے سے گزرے تو کیا دیکھتے ہیں یہ شخص کی حالت بڑی غمگین ہے. آپ اس کے پاس گئے اور اپنے منہ پر کپڑا رکھا اور کہنے لگے بیٹا یہ تیری حالت کیسے ہے. تو وہ کہنے لگا مجھے تو اللہ جہنم میں بھی جگہ نہیں دے گا. میں نے اپنی ماں کو انہی لاتوں سے مارا تھا. میری ماں نے مجھے بددعا دی تھی کہ تو کبھی خوش نہیں رہے. میں نے اسی لات سے اپنی ماں کو مارا, آج دیکھو میرے پیر سڑ گئے ہیں. وہ یہ بتاتے بتاتے بے ہوش ہو گیا. پھر اٹھا, روتے روتے بولا میں کیا کروں, میرے پیروں میں کیڑے پڑ گئے, میرے پیر سڑ گیا ہے. میری ماں نے مجھے بددعا دی تھی, میں اپنی ماں کو کبھی خوش نہیں رکھ پایا, میری ماں نے اتنا کچھ کیا. پھر بے ہوش ہو گیا. پھر اٹھا, پھر رونے لگا کہ میں کیا کروں, میری ماں نے مجھے بددعا دی تھی. ایسی کہتے کہتے وہ اب کی جو گرتا ہے وہ اس دنیا سے انتقال فرما جاتا ہے. جب لوگ اس کی تدفین کی تیاری کرتے ہیں, اسے کفنانے کی تیاری کرتے ہیں, تو کیا دیکھتے ہیں کہ اس کے کفن میں سانپ ہے, اس کے کفن میں کیڑے پڑ رہے ہیں. جو اس کے پیر میں کیڑے تھے وہ اب اس کے پورے جسم میں ہو گئے ہیں. لوگوں نے اپنے ہاتھ کھڑے کر دیے کہ اس گنہگار کی تدفین ہم کیسے کروا سکتے ہیں, ہمیں کوئی حق نہیں بنتا, اس کو یہیں زمین پر پڑے رہنے دو یا ایسے کہیں ایسی ویران جگہ پہ دفن کر دو. ہمارے قبرستان میں اس گنہگار کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. بے شک ماں باپ ہمارے لیے ایک رحمت ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے برکت رحمت ہمارے لیے سب کچھ بنا کے بھیجا ہے. اگر ہم ہی اپنے ماں باپ پر اس طرح ظلم کریں گے تو ماں باپ کی بددعا سے ہم کیسے محروم رہ سکتے ہیں. بے شک ہمیں اپنے ماں باپ کی قدر کرنی چاہیے, ان کی درد و تکلیف کو سمجھنا چاہیے. جوانی میں سہارا کوئی نہیں, لیکن بڑھاپے میں ہمیں اپنے ماں باپ کا سہارا ضرور بننا چاہیے. اگر آپ لوگوں کو اس واقعے سے ذرا بھی سیکھ ملی ہو تو آپ لوگ کمنٹ باکس میں اپنی رائے ضرور. اللہ حافظ.